रजी अल्लाह ताला अन्हु को जो मकाम है, जो अल्लाह ताला ने उनको मर्तबा अता किया है, दुनिया कायनात में अल्लाह ताला ने ऐसी मर्तबत वाला कोई शख्सियत पैदा ही नहीं की। आका कायनात के बाद सबसे प्यारी शख्सियत हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की शख्सियत है। एक दिन आका कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सही बुखारी में रिवायत है, बैठे हुए हैं, एक औरत आई और आकर सवाल किया, अल्लाह के नबी जी मुझे ये मसला है, ये परेशानी, अल्लाह के नबी जी हल कीजिए। फरमाया है प्यारी अभी चली जा, बाद में मेरे पास आना। तो फरमाने लगी, आका जी अगर मैं इधर आऊं और आप मौजूद ना हो, तो आका कायनात ने फरमाया अगर मैं इधर मौजूद ना हूं तो फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास जाना है। मेरे पैगंबर ने अपनी जिंदगी में बतलाया कि अगर मोहब्बत करनी है इमाम कायनात के साथ तो हजरत अबू बकर सिद्दीक से मोहब्बत करना पड़ेगी। हजरत के इमाम कायनात ने बतलाया कि आका कायनात अगर ना हो तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास आना है। अल्लाह ताला ने जो इनको मकाम, जो मर्तबा अता किया है, हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा अपने घर में, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा पूछती हैं, क्या मेरे अब्बा जान वालिद मोहतरम सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की इतनी नेकी है कि जितने आसमान के सितारों की नेकियां हैं? फरमाया नहीं, आपके अब्बा जान की नेकियां इन आसमान के सितारों से भी ज्यादा है। फरमाया अगर नेकियां दुनिया की कायनात में हो, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु की नेकियां इतनी हैं जितनी आसमान के सितारे, और सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की इतनी नेकियां हैं, इतनी नेकियां हैं कि एक रात की इबादत सैयदना अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु की एक तरफ और आसमान की सितारों की जितना नेकियां एक तरफ। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के ईमान को कौन पहुंच सकता है? उनकी मर्तबत को, उनकी शरीयत को, उनके प्यार और मोहब्बत को कौन पहुंच सकता है? उन्होंने जैसी मोहब्बत की है, क्या कमाल मोहब्बत की है। हजरत दीन इस्लाम में तारीख लिखी गई, सहाबा किराम की सीरतें लिखी गई, सहाबा किराम ने आपस में एक सहाबी की दूसरे सहाबी ने तारीफी कालिमात लिखे, सीरत लिखी। हजरत तारीख उदान ने सहाबा किराम की तारीफे में, तारीख सात लोगों ने तारीख में लिखा, अपनी कुतब में लिखा, सहाबा किराम के सीरत को बयान किया, इनके चलने फिरने नक्शे कदम को दावे इनने नकल किया। हजरत लोग दुनिया में तारीख साज होके, दुनिया में मुसन्निफीन होके लोग लोगों की सीरत को लिखते हैं, उनके किरदार को लिखते हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की कैसी शख्सियत है। अल्लाह ताला ने इनका किरदार, इनका प्यार और मोहब्बत, इनकी सीरत खुद लिखी है। सानियस नईहुमा फिल आर, अल्लाह ताला ने इनका कुरान पाक में तज़किरा किया है। हजरत आज मीडिया पे बैठ के हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु पे तबर्रा की जाए कि इंसाफ परस्त नहीं थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु वो शख्स है कि दीन इस्लाम में सबसे पहले अव्वलुल मोमिनीन होने वाला शख्स हजरत अबू बकर सिद्दीक है। सबसे पहले मुहाजिर बनने वाला हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु है। सबसे पहले सहाबी रसूल का शरफ हासिल करने वाला हजरत अबू बकर सिद्दीक है। हजरत 40 लाख दिनार आका कायनात की खिदमत में आकर रखने वाला सबसे पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु है। हजरत बिलाल हबशी को आजाद कराने वाला हजरत अबू बकर सिद्दीक है। हजरत आमिर बिन मुगीरा को आजाद करवाने वाला हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु है। गार में सबसे पहले दाखिल होने वाला सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु है। अपने कपड़े को फाड़ के सुराखों को भंग करने वाला हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु है। अपनी गोद में आका कायनात को सुलाने वाला हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु है। आज तुम इन पे तबर्रा करो, आज तुम इन्हें नाइंसाफ करो, जिससे इमाम कायनात ने भी प्यार किया, जिन्होंने इमाम कायनात ने भी इनसे मोहब्बत की है। वो वह शख्सियत है कि जिनके आंसू, आका कायनात के आंसू, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के आंसू जिस चेहरे पे पड़े हैं, वो आमना के लाल के चेहरे पे पड़े, वो वह शख्सियत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की सीरत को, इनके किरदार को अल्लाह ताला ने अपने कुरान मजीद में कई जगह पे नकल फरमाया, वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि व सद्दक़ बिही, और कहीं पे फरमा दिया उलाइका हुमुस सादिक़ून, यही सच्चे लोग हैं, यही सादिकीन हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ये ऐसी शख्सियत है, इनके ईमान को दुनिया कायनात की कोई शख्सियत, कोई हस्ती नहीं पहुंच सकती।
حضرات حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہے کہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کندھوں پر سوار کیا. یہ وہ شخصیت ہے جنہوں نے مسجد نبوی کو تعمیر کروایا. یہ وہ شخصیت ہے آقا کائنات کے ساتھ بدر میں گئے, احد میں گئے, آقا کائنات کے ساتھ صبح بھی گزاری, شام بھی گزاری, اپنی لخت جگر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر آقا کائنات کے زوجیت میں لی, ان کے ساتھ شادی کرائی, آپ سسر بنے. وہ سیدنا ابوبکر صدیق ہیں. حضرات آج انہیں گالی نکالتے ہو, آج ان پہ تبرہ کرتے ہو, آج ناانصافی کے فتوے ان پہ لگاتے ہو. تمہیں دنیائی کائنات کے اندر کوئی گلوکار, کوئی فنکار, کوئی بدماش, کوئی عیاب نہیں ملا تھا جن پہ تم بولتے اور تبرہ کرتے. ان صحابہ پہ بولتے ہو, ان صحابہ پہ بولتے ہو. میرے پیغمبر نے فرمایا تھا لا تسبوا اصحابی, میرے اصحاب کو گالی مت نکالنا. حضرات یہ پیغمبر نے فرمایا تھا. آج سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے آقا کائنات کے اصحاب کے بارے بدزبانی کی جائے, آقا کائنات کے اصحاب کی محبت کو جھٹلایا جائے, ان کو نا انصاف قرار دیا جائے. حضرات یہ وہ شخصیت ہے جس کا تذکرہ میں کرتا ہوں, جس سے محبت میں کرتا ہوں, جس سے پیار میں کرتا ہوں. یہ وہ شخصیت ہے جس کو جنت میں 8 دروازوں سے آواز آئے گی. وہ ابوبکر صدیق ہے جو آقا کائنات کے ساتھ روضۃ الجنہ میں لیٹے ہوئے ہیں. وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہے کہ آقا کائنات کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. آقا کائنات نے اپنی زندگی میں دعائیں کی. صحیح بخاری میں روایت ہے, سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, فرماتے ہیں آقا کائنات نے فرمایا اے اللہ, جس طرح میرا دنیا میں دوست حضرت ابوبکر صدیق ہے, جس طرح یہ دنیا میں میرے ساتھ ہے, کل قیامت کے دن بھی اس کو میرے ساتھ ٹھہرا دو. حضرات آج انہی اصحاب پہ بولا جائے, آج انہی اصحاب کو لا انصاف کہا جائے. آقا کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا اے ابوبکر, 7 بندے کی کوئی نہ کوئی دلی نیک خواہش ہوتی ہے, بتلا تو صحیح تیری کیا نیک خواہش ہے. فرماتے ہیں النظر الی وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آقا جی آنکھیں میری ہوں اور چہرہ آپ کا ہو, میں ابوبکر ہو کے دیدار ہی کرتا رہوں. یہ ہے ان کے دل کی خواہش, جن کا دل اتنا صاف, جن کا دل اتنا پاک, جن کے دل کے اندر کوئی گناہ کا شائبہ موجود نہیں, جو پاکیزہ شخصیت ہے, ان کے بارے میں بکواس کرتے ہو. حضرات ہمارا ایمان مسلک اہل حدیث کے منہج کا اعلان کہ حضرت ابوبکر صدیق سے محبت کرنا ہی ایمان ہے. اگر سیدنا ابوبکر صدیق سے محبت نہ کی جائے, ان سے پیار اور الفت نہ کی جائے, اپنے دل میں ان کے لیے بغض رکھا جائے, ایسا بندہ وہ دین اسلام سے خارج ہے. جو اصحاب پہ بولتا ہے وہ اصحاب ہے جنہوں نے اب آقا کائنات کے وضو کے پانی کے قطرات کو زمین پر نہیں گرنے دیا. حضرات وہ کیسے ہو سکتا ہے آقا کائنات کی حدیث کو نیچے گرنے دیتے؟ ایسی محبت اور ایسا پیار انہوں نے کیا. آقا کائنات کی وفات کے بعد منکرین زکات کے بارے میں کس نے صحابہ کرام کو اکٹھا کر کے ان کا خاتمہ کیا, ان کو ختم کیا؟ وہ کون سی شخصیت ہے؟ وہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت ہے. میرے پیغمبر نے اپنی زندگی میں فرمایا تھا میرے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ستانا چھوڑ دو. صحیح بخاری میں روایت, سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپس میں جھگڑا ہو گیا, آپس میں چپلش ہو گئی, بحث و مباحثہ ہوا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے سیدنا عمر فاروق سے معافی مانگی, معافی طلب کی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے معافی نہ دی. حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اپنے تہمت کو پکڑتے ہوئے جلدی جلدی آقا کائنات کے پاس آ رہے ہیں. آپ کے پاس اصحاب بھی تشریف فرمائے ہیں. آقا کائنات نے فرمایا لگتا ہے آج ابوبکر کسی سے لڑ کے آ رہا ہے, کسی سے جھگڑ کے آ رہا ہے, پریشان معلوم ہوتا ہے. آئے اور واقعہ بیان کیا, آقا جی مجھ سے غلطی ہو گئی تھی, میں نے غلطی کی تھی, میں نے معافی مانگی ہے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے مجھے معافی نہیں. ادھر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو بھی چین نہیں آیا. یہ بھی گئے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں, جا کے پوچھا ابوبکر کہاں ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ فرمایا یہاں نہیں آئے. آقا کائنات کی طرف رخ کیا, آئے تو دیکھا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تشریف فرمائے. تو آقا کائنات غصے میں کھڑے ہوئے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھٹنے کے بل چلتے ہوئے
आका के नाथ के थोड़ा करीब हुए और फरमाया आका जी गलती मेरी थी, आका जी गुनाह मेरा था, आका जी गलती मेरी थी। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला को कुछ ना कहे। ये इंसाफ परस्त, ये जिनके दिल में ईमान है, आज उनसे गलती हो वो कहते हैं हमसे गलती हुई है। उन्होंने आका के नाथ के सामने कहा है आका जी मुझसे गलती हुई है। इतना इंसाफ वाला आदमी जिसे तुम बेइंसाफ कहते हो। हजरत सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु आए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्से की हालत में खड़े हुए, चेहरा सुर्ख है। आका के नाथ ने फरमाया ऐ मेरे सहाबाए किराम की जमात, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को सताना छोड़ दो। ये वो शख्सियत है जब तुम मुझ पे ईमान नहीं लाए थे, जब तुम सहाबी नहीं बने थे, जब तुम मुझे झूठा कहते थे, जब तुम मुझे मजनून कहते थे, जब तुम मुझे दीवाना कहते थे, ये उस वक्त भी मुझसे प्यार करता था। इनके बारे में आज बोला जाए असहाबे रसूल पे, हजरात यही वो लोग हैं जो आका कायनात के साथ सच्ची मोहब्बत करने वाले हैं। मैं भी कहता हूं, तू भी कहता है सिद्दीक सिद्दीक है, मैं भी कहता हूं, तू भी कहता है सिद्दीक सिद्दीक है। जो ना माने सिद्दीक को वो ज़ंदीक है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे सीनों में सही तरह हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मोहब्बत नसीब फरमाए और अल्लाह ताला हमारा खात्मा बिल ईमान फरमाए। व आखिरु दावयाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।